बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। अच्छा, हर शख्स की कोई ना कोई मजबूती, खूबसूरती होती है जो उसकी ताकत रब ने उसको अता की होती है। मेरी इस लिहाज से याददाश्त बहुत अच्छी है कि मुझे नाम और आवाज़ें याद रहती हैं। यानी मानो बाज़ वक़्त कई कई दिहाइयाँ पहले जो सुनी आवाज़ें होती हैं, जब उनकी कॉल आती है तो मुझे अंदाज़ा हो जाता है और मैं पहचान लेता हूँ। शायद इसकी एक वजह यह भी हो कि मैंने अपने ब्रेन सिस्टम के साथ कुछ ऐसा इंतजाम किया है कि जो गार्बेज है वो जहां जमा ही नहीं होता। यानी जिन बातों पे मुझको गुस्सा आता है, जो बातें मुझको बुरी लगती हैं या जो बातें मुझे नापसंद होती है, वो वहां से ठक से उड़ जाती हैं। शाम तक मैं उस बोझ से आजाद हो जाता हूँ। ये आज से नहीं है, ये बहुत बरसों से, और ये डेलिब्रेटली है। तो जब बहुत साल पुरानी कोई आवाज, कोई कॉल आती है, पिछले दिनों सीमी ने किया कॉल, और नाम इनका मुझे इसलिए याद था कि जो नाम मुझे बताया वो मर्दाना नाम था। लाइक उन्होंने राहील करके बताया था। फिर जो दूसरा हिस्सा था वो भी मर्दाना नाम था। तो तब तो मैंने कुछ नहीं कहा, सिंपल मैं मुस्कुराया और मैंने उनसे कहा, बेटा आपके नाम में थोड़ा झोल है। तो वो हंस पड़ी। उसने कहा कि नहीं, असल में मैंने नाम आपको गलत बताया था, असल नाम तो मेरा ये है। तो मैंने कहा नो प्रॉब्लम, जो अब बता रहे हो ये भी आपका असल नाम नहीं है, पर मेरे पास आप इसलिए आए हो कि मुझे आपका नाम तो रिकॉर्ड नहीं करना। तो मेरे जिम्मे जो रब ने लगाया, मैं आपकी जिंदगी को कोई आसानी दूं और आपकी जिंदगी पे जो बोझ है उसको मैं चिमटी से चुन लूं, कहीं जो आपको हेल्प आउट कर सकता हूं तो वो करूं। तो उसने 2-3 सवाल किए थे, और पहला उसका यह था कि मैं जिंदगी में एक इश्क किया, 3 साल किया और शदीद किया, पूरी यकसुई से, मोहब्बत से, डेडिकेशन से। मैं उसके साथ जीना मरना चाहती थी, पर उसने मुझको धोखा दिया। इनफैक्ट धोखा उसने नहीं दिया, धोखा तो हम खुद खाते। फिर दूसरा उसने कहा कि मेरा इस धोखे और नुकसान के बाद से जिंदगी से एतबार उठ गया, घर वालों ने मेरा निकाह कर दिया। तो जब उन्होंने मुझे कॉल की तब उनके निकाह को 3 बरस होने वाले थे, और वो ना अपने मियां से बात करती थी, ना उसको पसंद करती थी, ना उसकी शक्ल देखना चाहती थी, ना जाना चाहती थी। और जब उसने मुझे कॉल किया तो उसका फिर तीसरा सवाल यह था कि मैं कुदरत की मंशा को कैसे समझूं, कि मेरे लिए क्या दुरुस्त है और क्या दुरुस्त नहीं है, और आने वाले दिनों में मेरी जिंदगी में मायूसी है, नाउमीदी है, नामुरादी है, इवन बेयकीनी है। मुझे समझ नहीं आता कि मैं इतनी बुरी जिंदगी गुजारने के बाद जो आने वाले दिन है वो मेरे लिए कितने बुरे होंगे। खातिन हज़रात, अब जब उसका 3 साल के बाद उसकी जिंदगी में 3 का इंपॉर्टेंट जो फिगर है ये बहुत बार बार आता है, और इवन अब उसके यहाँ तीसरा बच्चा होने वाला है। और अब उसने जो फोन किया तो शुक्रिया के लिए किया। आमतौर पे जब हमारा मसला हल हो जाता है, हम जिंदगी में नॉर्मल हो जाते हैं, तो हम शुक्रिया कहना भूल जाते हैं। शुक्रिया वैसे उस जात का करना चाहिए जो हमारी उंगली पकड़ के हमारे मसले को हल कराने कहीं ले जाता है। जब उसने पहला मुझसे सवाल किया था उस मोहब्बत के बारे में कि मुझे धोखा क्यों हुआ, तो मैंने कहा बेटा, जब भी हम मोहब्बत करते हैं तो आमतौर पे वो झूठी होती है, दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, आपके पॉइंट ऑफ व्यू से। जिस मोहब्बत को छुपाना पड़े वो झूठी होगी। नंबर 1 ये असूल याद रखें, ये आपको हमेशा काम आएगा। जहां आप उसको हाइड करोगे, किसी को बताओगे नहीं, तो जो धोखा है वो अपने आप उसके अंदर इनबिल्ट मौजूद है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि कोई आपको बेवकूफ नहीं बना सकता, किसी की जरूरत नहीं है। बेवकूफी का रास्ता और मेन गेट हम खुद खोलते हैं, उसको अंदर आने देते हैं, आगे खड़े को उसका इस्तकबाल करते हैं, उसको हार पहनाते हैं और कहते हैं कि आ मुझे बेवकूफ बना। तो उसमें वो बेवकूफ ना बनाए तो क्या करे। वैसे तो एक अखान है कि हर आदमी की जिंदगी में उसको जो बेवकूफ बनाने वाले शायद वो भी लिखे होते हैं, और बेवकूफ बनाने वालों की जिंदगी में जो बेवकूफ बनने वाले वो भी लिखे होते हैं कि इतने लोगों ने बेवकूफ तुम्हारे हाथों बनना है। अच्छा, तीसरी बात मैंने उससे ये कही कि जिस रिश्ते को आप अल्लाह के हवाले नहीं करते, उससे भी उसको हाइड करते हैं, वो आपकी दुआओं का हिस्सा नहीं होता।
وہ آپ کی التجاؤں کا حصہ بھی نہیں ہوتا، وہ آپ کے جذبات کا، سینٹیمنٹس کا، آپ کی خوشی کا، اور پھر کبھی کبھی آپ کے لسٹ کا، یعنی نفسانی خواہشات کا وہ حصہ ہوتا ہے. تو وہ اس میں آپ کو ملتی رہتی ہے، وہ خواہشیں پوری ہوتی رہتی ہیں. اب اس خواہش میں نہ تو رب تھا، رب ہوتا آپ اسے پوچھتے تو وہ آپ کو بتاتا کہ میرے بچے ڈونٹ ڈو دیٹ. اگر اس رشتے میں لڑکے کے ماں باپ شامل نہیں ہیں، لڑکی کے ماں باپ شامل نہیں ہیں، تو نہ جگ راضی نہ رب راضی. یعنی یہ ایک اصول ہے، کنواری لڑکیوں کے لیے بتا رہا ہوں. تو جب آپ نے خود اس کو ہائیڈ رکھا، ہائیڈ کیا، یہ وقت 3 سال تو آپ نے خود اپنے ہاتھوں گوایا. بعض ایسی بچیاں بھی ہیں جن کی زندگی میں 9 سال، عبرت والے 9 سال ہیں کہ وہ یوں سمجھے ایک ان کا پورا جسم مس یوز ہوتا رہا، اور اس کے بعد وہ ایسی بنجر ویران اور یوں سمجھے ایسے کھڑے ہوں کہ کوئی آپ کو ریگستان میں اتار گیا ہو، چولستان میں اتار گیا ہو، جہاں مایوسی کے اور دکھ کے ٹیلے ہوں اور آگے موت نظر آتی ہو. خیر ان کا اس وقت ہم نے علاج کیا، کوئی مہینہ بھر لگا، ان کی ورجنٹی کا مسئلہ حل ہوا. پھر اس کو میں نے یہ کہا کہ میرے بچے، اگر آپ ایک سٹینڈرڈ ہوتا ہے کلو کتنا ہوگا، گز کتنا ہوگا، میٹر کتنا ہوگا، سٹینڈرڈ ہے نا، اسی طور پہ اللہ کی منشا کو جاننے کا جو مجھے لگتا ہے سٹینڈرڈ، کہ اگر آپ نے 16 برس لگا کے ایک ڈگری کی ہے تو کیا خیال ہے یہ کسی کے دھکے سے ہوئی ہے؟ یہ اللہ کی منشا مرضی تھی کہ آپ اس شعبے میں جاتے. جتنی لڑکیاں اور لڑکے اس کے بعد اس میں ایکسل نہیں کرتے، کہیں اور چلے جاتے، یہ ہمیشہ منشا کے خلاف جاتے. نمبر 1. دوسرا، آپ نے غلطی کی، کوتاہی کی، گناہ کیا. اگر آپ روئے نہیں، اگر آپ التجا نہیں کی، اگر آپ گڑ گڑائے نہیں، اگر آپ کی آنکھیں مسلسل آنسوں سے بھری نہیں، تو اس کا مطلب ہے اب بھی اللہ نے آپ کو اپنی طرف آنے کی اجازت نہیں دی، وہ آپ سے ناراض ہے. تو جب آپ کی آنکھیں نم ہوتی ہیں، دل روتا ہے، اندھیرے میں، اکیلے میں توبہ کرتے ہو، جس کو توبہ کی واپسی کا راستہ مل گیا، سمجھو اللہ کی منشا اس میں کھل جاتی. تیسرا، جب آپ کا نکاح ہوا تو یہ اعلانیہ ہوا. ان کے لڑکے والے بھی تھے، لڑکی والے بھی تھے، آپ بھی تھے. تو اب یہ اللہ کی منشا ہے، رب کی منشا ہے. آپ نے پھر ضد کر دی، اڑی کر دی کہ نہیں میں نے نہیں ماننی. تو 1 سال گزرا، 2 سال گزرے، 3 سال گزرے. اب اس کے بعد مزید وقت نہیں گزرے گا، تو مزید وقت میں اب آپ کے لیے پریشانی بھی آئے گی، رسوائی بھی آئے گی، اس لیے کہ آپ اللہ کی منشا کو ماننے پہ تیار نہیں ہو. اللہ خود اتر کے تو آ کے تھوڑی بتائے گا. تو اس نے مجھ سے کہا سر مجھے تو وہ اچھا نہیں لگتا. تو میں نے اس سے جو کہا تھا کہ پیارے بچے، جو تم کو اچھا لگتا تھا اس نے تمہارے ساتھ کیا کیا؟ تمہیں بیچ میں استعمال کر کے چھوڑ گیا، نہ تمہارے وہ ماضی کا ذمہ دار، نہ حال کا، نہ مستقبل کا. تو یہ تو وہ ہے جو 4 بندوں کی موجودگی میں تمہارے حال کو بھی سنبھالنے کا وعدہ کر رہا ہے، تمہارے مستقبل کو سنبھالنے کا وعدہ کر رہا ہے. اچھا اس کا رنگ کالا ہے، اس کی ناک چھوٹی ہے، پھینی ہے یا لمبی ہے، ٹھگنا ہے یا موٹا ہے، یا تم سے کم پڑھا لکھا ہے یا زیادہ، آئی ڈونٹ نو کیا کیا وجوہات ہوتی ہیں. پر جب یہ اعلانیہ نکاح ہو جائے تو اس میں اللہ کی آیات پڑھی جاتی ہے، اس میں اللہ کی منشا ہوتی ہے تو نکاح ہوتا ہے. اگر اس کی منشا نہیں ہوتی تو نکاح کے رستے میں 100 رکاوٹیں آتی ہیں، وہ نہیں ہو پاتا. اب چونکہ تم ضد لگا کے بیٹھے ہو کہ میں نے نہیں جانا، مجھے پسند نہیں ہے، تو دل تمہارا بند ہے. دل کا دروازہ کھولو اور اس کو اون کرو. وہ جیسا بھی ہے وہ خوبصورت ہو جائے گا. اس نے کہا کیسے ہو جائے گا؟ تو اسے میں نے یہ تو نہیں کہا کہ اگر فہد مصطفیٰ خوبصورت ہو سکتا ہے تو وہ کیوں نہیں ہو سکتا. ویسے تو انجیکشن لگا کر رنگ گورا کیا جا سکتا ہے، مردوں کا بھی عورتوں کا بھی. لیکن گزارش یہ ہے، خوبصورتی میری اور آپ کی آنکھوں میں ہے. جب ہم کسی کو اپنی آنکھوں سے اون کر لیتے ہیں، وہ مہنگا بھی ہو تو ہمیں اچھا لگنے لگ جاتا ہے. وہ اللہ معاف کرے آنکھیں اس کی نہ بھی ہو تو بھی ہم اسے عشق محبت کرنے لگ جاتے ہیں. اس کی جسمانی کوئی کمزوری ہو وہ بھی ہم کو بھانے لگتی ہے. ایسا نہ ہو تو کبھی ایسے کمزور آدھے دھورے لوگوں سے لوگ شادیاں نہ کریں، زندگی کا حصہ نہ بنائیں. وہ بیچارے تو کیا کریں، ان کی پھر دنیا کو الگ بسانی پڑے. تو اس بچی نے وہ میری بات مان لی. پہلے اس نے اپنا علاج کرایا، پورا 1 مہینہ ڈٹ کے
इसे कहते हैं रिलीजियसली, मेडिसिन भी यूज की, एक्सरसाइज भी की, और देन फिर वो रुखसत होकर उस घर में चली गई और अगले 3 बरस उसने राब्ता नहीं किया। अच्छा, जब भी कोई चला जाए, गिला शिकवा कब आता है? जब प्रोडक्ट ने काम ना किया हो, जब आपके मशवरे ने काम ना किया हो, तो फिर अपना पलट के आता है, आपने ये मशवरा दिया था, आपने कहा था वो ठीक, तो ऐसा निकला। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ये बेटी वहां खुश है। अल्लाह ने इसको पहले बेटे से नवाजा, फिर बेटी से नवाजा, अभी जो तीसरी औलाद आ रही है वो फिर बेटा है। और उसने कहा कि सर मेरा बहुत कदरदान है, मेरा बहुत ख्याल करता है, मुझे उसने अपने हथेली के छाले के तौर पे रखा हुआ है, और मैंने आपके मशवरे पे अपनी जिंदगी के उन सारे औराक को काट के फेंक दिया, मैंने कभी याद भी नहीं किया। पर अभी जब मैं आपसे सिर्फ शुक्रिया कहने आई हूं, इसलिए कि मेरी आंखें, मेरा दिल और मेरा जिस्म तीनों अलाइन है, और मुझे कोई जो नापसंदीदा माजी था उस पर मैंने अपने रब से तौबा भी की, इस्तग़फ़ार भी किया, और उसका शुक्र अदा किया कि उससे मेरी जान छूट गई। मैंने उसे कहा था कि पैरामीटर या बैरोमीटर ये है कि अगर तौबा के बाद आपका दिल मुतमईन हो जाए तो तौबा कबूल हो गई, अगर तौबा के बाद अल्लाह ने आपका पर्दा बरकरार रखा तो तौबा कबूल हो गई, और अगर तौबा के बाद नई जिंदगी का रास्ता खुल गया तो उसका मतलब है तौबा कबूल हुई, फिर उस बारे में दोबारा गौर मत कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह उसकी जिंदगी स्मूद है, रोशन है, खुशबू से और खुशियों से भरी है, और यही जिंदगी है। अख्तर अब्बास को इजाजत दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।